Interjection. An interjection is a word or group of words that expresses a sudden feeling, emotion, or reaction. It has no grammatical connection with the other words in a sentence. इंटरजेक्शन वो वर्ड होते हैं या ग्रुप ऑफ वर्ड्स होते हैं जो कि सडन फीलिंग्स, सडन इमोशंस और अचानक से होने वाली फीलिंग, इमोशन और रिएक्शन एक्सप्रेस करते हैं. इसका ग्रामेटिकल कोई भी कनेक्शन नहीं होता सेंटेंसेस से सॉरी सेंटेंसेस में अदर वर्ड्स के साथ. जी, ये ग्रामर का सबसे इंटरजेक्शन जो है ग्रामर का सबसे छोटा लेकिन सबसे जिंदा हिस्सा पढ़ने वाला है. इसका नाम तो आप जानते ही हैं, इंटरजेक्शन. ये वो हिस्सा है जो कि ग्रामर के हिसाब से तो ज़रूरी नहीं लेकिन बात में जान डालने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है. पहले सिंपल सा मतलब समझ लीजिए. इंटरजेक्शन का मतलब होता है बीच में बोल पड़ना. सोचिए, आप अपने दोस्त से बात कर रहे हैं, अचानक आपको कोई खुशी की खबर मिली या कोई दर्द हो जाए या कोई ऐसी चीज़ दिख जाए जिससे हैरानी हो जाए. उस वक्त आप सोचकर नहीं बोलते, दिल से एक शब्द तुरंत निकल पड़ता है एकदम अचानक से. खुशी में मुंह से निकलता है वाओ. अगर दर्द में है तो मतलब आउच, ओ नो, इस टाइप के वर्ड्स निकलते हैं. बस इसी तुरंत निकले हुए शब्द को कहते हैं इंटरजेक्शन. इमेज में भी लिखा है इंटरजेक्शन इमोशन और प्लस एक्सप्रेशन का जोड़ है. मतलब जहाँ इमोशन हो और वो तुरंत एक्सप्रेशन बन जाए वही इंटरजेक्शन है. ग्रामर की भाषा में इसकी डेफिनेशन ये है कि इंटरजेक्शन एक ऐसा शब्द या छोटा सा ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है जो कोई अचानक वाले जज्बात, इमोशन या रिएक्शन दिखाता है. लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि इसका बाकी सेंटेंस से कोई भी ग्रामेटिकल कनेक्शन नहीं होता. जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, एग्जाम्पल देखिए, वाओ यू डिड अ ग्रेट जॉब. यहाँ वाव हटा भी दे तो पूरी बात कंप्लीट हो रही है, उसमें कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा. वाव ने सिर्फ आपकी खुशी दिखाई है, ग्रामर नहीं बदली. इसीलिए कहते हैं इंटरजेक्शन सेंटेंस के अंदर घुसकर उसका हिस्सा नहीं बांटता बल्कि अलग खड़ा होकर अपना जज्बात दिखा देता है. मतलब सिंपली जब हम लोग वर्बल कम्युनिकेशन करते हैं तो नॉर्मली बोल देते हैं, लेकिन जब हम लिखते हैं तब हमें जब इमोशन जाहिर करना पड़ता है तो जिस वर्ड का यूज़ हम करते हैं वो इंटरजेक्शन की कैटेगरी में आता है. सिंपल सी बात. अब सवाल आता है कि इंटरजेक्शन हम यूज़ कब करते हैं. जवाब सीधा है, जब कोई अचानक वाले जज्बात आए रियल लाइफ में. हम सोच के रिएक्ट नहीं करते ना. अगर आपको कोई खूबसूरत सीन दिखे तो तुरंत निकलेगा ओह व्हाट अ ब्यूटीफुल सीन. अगर आप अपनी चाबी भूल जाए तो ओह नो आई फॉरगेट माई कीज़. अगर कोई बुरा समाचार या मतलब खबर आ जाए तो एकदम निकलता है क्या हो गया अल्लाह. तो इस तरह के जो इमोशंस आते हैं वही इंटरजेक्शन होता है. कोई अच्छा काम करे या शाबाशी देना तो ब्रावो इंग्लिश में बोला जाता है. ये सब तुरंत के रिएक्शंस हैं, इसीलिए इंटरजेक्शन लिखने और बोलने में बात जिंदा लगती है. बिना इसके बात थोड़ी सी सूखी और फ्लैट लगती है. अब चलिए समझते हैं कि इंटरजेक्शन को यूज़ कैसे करते हैं. पहले ये चीज़ जान लेते हैं, उसके बाद हम वो पढ़ेंगे काइंड्स. पहला रूल है एन इंटरजेक्शन इज यूजुअली फॉलोड बाय एन एक्सक्लेमेशन मार्क. कि जब भी इंटरजेक्शन यूज होता है वो हमेशा लाजमी उसके आगे एक्सक्लेमेशन मार्क आता है. और ये हम आपको 4 रूल्स बता रहे हैं, आपको हमेशा याद रखना है.
انٹرجیکشن کے پہلا جو رول بتایا، انٹرجیکشن کے بعد اکثر ایکسکلیمیشن مارک لگتا ہی ہے کیونکہ یہ جذبات ہے، تو آواز تھوڑی مطلب اس میں آواز کے تھرو تو نہیں بتا سکتی، تو اس میں ایکسکلیمیشن مارک کے تھرو پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک ایموشن ہے. جیسے ہورا وی وان دا میچ، او آئی میڈ اے مسٹیک. دوسرا رول ہے اٹ یوزلی اپیئرز ایٹ دا بگننگ آف اے سینٹینس. اکثر موسٹ آف دا کیسز میں سب سے اسٹارٹنگ میں آتا ہے سینٹینس سے پہلے ایموشنس آتے ہیں، بعد میں آپ کی بات شروع ہوتی ہے، پہلے جذبات آتے ہیں. تو اسی وجہ سے یہ موسٹ آف دا کیسز میں اسٹارٹنگ میں آتا ہے، بٹ ضروری نہیں ہے کہ یہ صرف اسٹارٹنگ میں آئے، اینڈ میں بھی آ سکتا ہے. تیسرا، اس کا کوئی بھی گرامیٹیکل ریلیشن نہیں ہے سینٹینسز میں. چوتھا، یہ ایکسپریس کرتا ہے ایموشن کو نہ کہ ایکشن کو، اس میں ایکشن کا کوئی بھی وہ نہیں ہے. تو وین ہاؤ ہم نے پڑھ ہی لیا، اور وائی بھی اسی لیے وائی بھی جان لیتے ہیں کہ ہم انٹرجیکشن کو یوز کیوں کرتے ہیں. وی یوز انٹرجیکشن ٹو ایکسپریس ایموشنز کلیئرلی، تاکہ ہمارے جو ایموشنس ہیں وہ لکھتے ٹائم بھی کلیئرلی ایکسپریس ہو سکے. دوسرا، سڈن ریئیکشن، جو اچانک سے ریئیکشن ہے وہ پتہ چل سکے پڑھتے ٹائم یا لکھتے ٹائم. اس میں ایک فیلنگ، ایک ایکسپریشن اسپیچ اور رائٹنگ میں ایڈ ہو جاتی ہے، اور سینٹینس بہت زندہ اور نیچرل لگتا ہے. تو کائنڈس پہ آ جاتے ہیں. یہ چیز میں پہلے سے ہی بتا دی تاکہ آپ تھوڑا سا سمجھ پاؤ انٹرجیکشن کو. اب ہے انٹرجیکشن کا کائنڈس. پہلا، انٹرجیکشن آف جوائے. یہ ایکسپریس کرتا ہے کسی خوشی یا پلیزر کو. جس جب آپ خوش ہوتے ہو تب جب آپ خوش ہوتے ہیں، جب آپ خود جب اس ٹائم جو ایموشن نکلتے ہیں تو وہ اس کیٹیگری میں آتا ہے. جیسے ہورا، واؤ، ہم گیم جیت گئے، کتنا امیزنگ ہے. تو خوشی کا ایکسپریس کرتا ہے انٹرجیکشن آف جوائے. انٹرجیکشن آف سورو، سورو کا مطلب بھی دکھ ہوتا ہے. تو جہاں دکھ فیل ہو اس طرح کا، تو وہاں پہ اس طرح کے ورڈز یوز ہوتے ہیں. لاس، او، میں نے اپنے مطلب ان کے وہ ان کے فادر انہوں نے اپنے فادر کو لاسٹ کر دیا، ہم ٹیسٹ میں فیل ہو گئے، سب دکھ کی بات ہے. اب انٹریکشن اور سرپرائز تب آتا ہے جب کوئی ایک دم سے سرپرائزلی کوئی شاکنگ نیوز مل جائے، یا تو خوشی میں یا دکھ میں، ایک دم جو سرپرائز حیرانی والی بات. اور یہ انٹریکشن اپروول کیا ہوتا ہے؟ جب بھی آپ کسی کو شاباشی دیتے ہو یا کسی کی تعریف کرتے ہو، کسی ایگریمنٹ میں ہوتے ہو. جیسے اس میں ہے آگے سے ایک ٹیم جیت گئی یا کچھ، تو آپ شاباشی کے طور پر برافو، ویل ڈن، آپ نے بہت اچھا کیا. گڈ یو آر کریکٹ. ٹیچر ہے، آپ سے خوش ہو جاتی ہے تو وہ گڈ بولتی ہے، ایکسپلین کر دیتی کہتی ہے، یا پھر لکھتی ہیں یا اسٹارس بناتی ہیں. تو یہ سب ایموشنس ہیں. انٹرجیکشن آف ڈس اپروول، اپروول کا بالکل اپوزٹ ہے. اس میں ڈس لائک، ناپسندگی، غصہ اور ریجیکشن پتہ چلتا ہے. اس میں ورڈس آتے ہیں فائر اور ٹٹ ٹوٹ. تو آپ کو یہ چیز سمجھ میں آ گئی ہوگی، امید ہے.